अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, आपके प्यारे लाडले कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने सरेंडर कर दिया है। और ये सरेंडर सिर्फ इंडिया के सामने नहीं किया, पाकिस्तान के सामने भी कर दिया है, तमाम तर ताकतवर हलकों के सामने भी कर दिया है और इमरान खान साहब के सामने भी सरेंडर कर दिया है। इस हवाले से कुछ अहम अपडेट्स हैं। एजाज सैयद सीनियर साफी हैं, ये उनकी खबर है और उनका लफ्ज ब लफ्ज आपके साथ में उनकी खबर शेयर करूंगा। साथ में इमरान खान साहब की वापसी के हवाले से बड़ा सॉलिड और बड़ा मजबूत और बड़ा अहम इशारा आया है, वो भी आपके गोश गुजार करूंगा। और नवाज शरीफ साहब का बड़ा जनाब मानी खेज पैगाम आया है, उस पैगाम को हम किस तरह इग्नोर कर सकते हैं। और एक बार फिर शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ साहब से मिलने की बड़ी अहम कोशिश की है। ये बड़ी अहम मुलाकात है और जिसका कोई नतीजा नहीं निकलना, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और मजे की बात, एक और अहम मीटिंग में नवाज शरीफ साहब को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया गया है। इस हवाले से भी अहम अपडेट है। ये तमाम तर खबरें आज आपके लाडले कायद मियां नवाज शरीफ साहब और कुछ आपके हैंडसम कायद इमरान खान साहब के हवाले से आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, आपको पता है नवाज शरीफ साहब जब से पाकिस्तान आए हैं या जब से उनको इक़्तिदार से निकाला गया है, तो वो तब से कंप्रोमाइज्ड से बड़े और बड़े बेबस से नजर आते हैं और बड़े बुझे बुझे नजर आते हैं। और मियाँ साहब की आवाज आ गई। हर वक्त मास्क लगाया होता है, कुछ बोलते भी नहीं है, आंखों में वो चमक नहीं है, वो शुजात नहीं है। ये मेरे सामने एक क्लिप है, जब उनको निकाला गया था इक़्तिदार से तो किस तरह से पाकिस्तानी जर्नैलों को ललकार रहे थे। वो चल गया गलती से, वैसे वो चलाना मेरा मकसद नहीं था यहाँ पे और ना ही वो मैं डिस्कस करूंगा। मैं बात कर रहा था एजाज सैयद साहब, सीनियर साफी हैं और वो एक पॉडकास्ट कर रहे थे, एक वीलॉग कर रहे थे, उनके साथ सैयद मुजम्मिल बैठे थे, वो भी बड़े अच्छे बड़े प्यारे साफी हैं। तो उन्होंने कहा जी मियाँ साहब जो है ना उन्होंने सरेंडर कर दिया है और इस वक्त कहते मियाँ साहब इतने बड़े सियासतदान, बहुत बड़े सियासतदान, 3 बार के वजीर आजम, इतनी बड़ी पार्टी के सरबराह, और आज उनकी जो हैसियत है, आज उनकी जो पोजीशन है, वो चौधरी शुजात हुसैन से मुख्तलिफ नहीं है। चौधरी शुजात हुसैन की किसी को समझ आए ना आए, वो कम से कम कहीं ना कहीं किसी मौके पर थोड़ा बहुत बोल तो लेते हैं। नवाज शरीफ साहब को तो मुकम्मल तौर पर चुप लग गई है, बड़ी लंबी चुप लग गई है। वो बोलते नहीं है। वो कहते हैं इन दोनों में, चौधरी शुजात और मियाँ साहब में फर्क नजर नहीं आ रहा। और मियाँ साहब बड़े इनकलाबी, बड़े बहादुर बनते थे और जब निकाला गया था तो जनरल बाजवा को, फैज हमीद को बाकायदा ललकार रहे थे। और आज उन्होंने कंप्रोमाइज कर लिया है, आज उन्होंने डील कर ली है। और ये एजाज सैयद के अल्फाज हैं कि मियाँ साहब आज एक लीडर नहीं बल्कि एक बाप बन गए हैं। आज नवाज शरीफ साहब एक लीडर नहीं है, एक बाप है, जिसका मकसद सिर्फ ये है कि मेरी बेटी का मुस्तकबिल बन जाए। मैंने तो जो करना था, जो मैंने इक़्तिदार करना था कर लिया, जो सियासत करनी थी कर ली। अब वो एक बाप की हैसियत से सोच रहे हैं कि किसी तरह से मेरी बेटी का जो है वो मुस्तकबिल बन जाए और भाई वजीर आजम बन जाए, वो तो बन गए। और कहते हैं अब ये इतनी छोटी सोच हो चुकी है उनकी कि वो घर से निकलने के लिए तैयार नहीं है। इस बात की मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दे देता हूं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक जलसा था, फैसलाबाद में था या फिर पिंडी भटिया में, इसी साइड पे कहीं था, या फिर ननकाना साहब, नहीं, फैसलाबाद तो नहीं था, या पिंडी भटिया था या फिर ननकाना साहब, इनमें से एक कोई जलसा था। तो नवाज शरीफ साहब को मरियम नवाज साहिबा जबरदस्ती लेकर गई थी उस जलसे में, वरना ये इलेक्शन से पहले की बात है, जो जब कैंपेन्स हो रही थी, वरना नवाज शरीफ साहब जलसों में नहीं जा रहे थे। तो जलसों का जो स्केड्यूल है वो भी एक तो तब्दील कर दिया गया था, शॉर्टन कर दिया गया था, ज्यादा जलसे करने थे, कम किए उन्होंने। अच्छा, नवाज शरीफ साहब को, अच्छा हुआ क्या, नवाज शरीफ साहब नहीं जा रहे थे, जब जबरदस्ती ले जाया गया तो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी मैं आ गया हूं लेकिन मैं तकरीर नहीं करूंगा, और जवाब यह दिया गया कि उनका गला खराब है। तो फिर जनाब खैर जब जबरदस्ती कहा गया कि नहीं मियाँ साहब आपने तकरीर करनी है, तो हमेशा जो बड़ा लीडर होता है
جو کی لیڈر ہوتا ہے, جو کی پلیئر ہوتا ہے, وہ سب سے آخر پہ تقریر کرتا ہے. تو میاں صاحب نے کیا کیا, میاں صاحب نے مریم نواز صاحبہ سے پہلے تقریر کی اور صرف 2-3 منٹ کی تقریر کی اور مائک پہ مریم نواز صاحبہ کو انوائٹ کیا اور مائک ان کو تھما کے چلتے بنے. تو جس سے یہ اشارہ دیا میاں صاحب نے, یا یہ میسج دیا کہ بھائی اب یہ آپ لوگوں کی لیڈر ہے, اس کو آپ کے حوالے کر کے میں جا رہا ہوں. اس کے بعد نواز شریف صاحب کو کہیں پر تقریر وغیرہ کرتے ہم نے نہیں سنا. اچھا, یہ تو اعزاز سید صاحب کی بات ہے اور اس کی مثال بھی میں نے آپ کو دے دی. اب جب یہ انڈیا کا معاملہ اتنا بڑا ہوا ہے, اس پر میاں صاحب مکمل طور پر خاموش ہیں. اور کل میاں صاحب کا ایک ٹویٹ آیا ہے, اور وہ بھی آیا ہے, وہ کوئی سینیٹر صاحب ہیں شاید, ان کی ڈیتھ ہوئی ہے, تو اس حوالے سے بلکہ میں یہ ٹویٹر پہ نکال کے آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. نواز شریف صاحب کا جو ٹویٹ ہے, مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے امیر پروفیسر ساجد میر صاحب کی ناگہانی وفات پر دلی رنج ہوا ہے. تو یہ ان کا ٹویٹ آیا ہے تعزیت کا. اس کے علاوہ کوئی مذمتی ٹویٹ نہیں آیا میاں صاحب کا. میاں صاحب کا کوئی مذمتی ٹویٹ نہیں آیا, یہ آپ کو میں بتا دوں. اب جناب ایک میاں صاحب کا کل ایک کہیں کوئی بیان تھا, کل پرسوں میں سن رہا تھا, وہ ان کی ملاقات ہوئی تھی عرفان صدیقی, سینیٹر ہیں نون لیگ کے, ان کے ساتھ. تو اب ان کے میاں صاحب نے بات کی ہے, یا میاں صاحب کے نام سے بات منسوب کر دی گئی ہے, ایک ہومیوپیتھک سی بات ہے, ایک ہومیوپیتھک سا بیان. وہ یہ ہے کہ جی رائے میں سینیٹر عرفان صدیقی سے ملاقات میں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ قومی اتحاد اور یکجہتی کے لیے پارلیمنٹ کا کردار قابل تحسین ہے. انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹیرینز کے اس کردار سے قومی یکجہتی کو فروغ ملے گا. ملکی دفاع کے عظیم مقصد کے لیے اختلافات ایک طرف رکھنا اچھی روایت ہے. اور انہوں نے کہا کہ اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے, مگر تمام سیاسی جماعتوں کا یک زبان ہونا خوش آئند ہے. اچھا, اس میں یہ نواز شریف صاحب کا پیغام آیا ہے, اور یہ بڑا ہومیوپیتھک نپا تلا اور بڑا محتاط انداز میں ہے, اور بھارت کا نام تک نہیں لیا گیا, اور ایسا پیغام ہے جس سے بھارت ناراض بھی نہ ہو. تو اچھا, اب 2 خبریں بیک وقت ہیں. اب ایک خبر ہے شہباز شریف صاحب جو ہے وہ جاتی عمرہ پہنچے اور انہوں نے اپنے بڑے بھائی نواز شریف صاحب سے ملاقات کی ہے. اور دونوں جو رہنما ہیں نواز صاحب اور شہباز صاحب جو ہے, انہوں نے پاک بھارت سرحدی تناؤ سمیت ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر گفتگو کیا. جی اتنی سی خبر چھاپی گئی ہے. دوسری خبر یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کو جی بریفنگ دی گئی ہے, اور یہ بریفنگ ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے, جو پاک فوج کے ترجمان ہے, اور دوسرا حکومت کے ترجمان ہے عطا تارڑ صاحب, ان کی جانب سے. اور یہ بریفنگ جو ہے یہ جو پاکستان اور کے جو بھارت کے ساتھ کشیدگی ہے, اس حوالے سے پاک افواج کی جو دفاعی تیاریاں ہیں, اور ریاست پاکستان کے سفارتی اقدامات ہیں, ریاستی موقف ہے, اس حوالے سے یہ بریفنگ تھی. اور سیاسی جو رہنما ہیں, سیاسی پارٹیوں کے رہنما, ٹھیک ہے, ان کو آگاہ کرنا تھا. اب یہ جو رہنما ہیں, یہ رہنماؤں کو تو بلایا گیا ہے, لیکن ان میں ایک تو پاکستان تحریک انصاف والوں نے شرکت نہیں کی. پاکستان تحریک انصاف والوں کا کہنا ہے کہ جی ہمیں کوئی انویٹیشن موصول نہیں ہوا, اگر ہوتا تو پھر ہم فیصلہ کرتے کہ ہم نے جانا ہے یا نہیں جانا. دوسری جانب میاں نواز شریف صاحب اس میں شریک نہیں ہوئے. اگر شریک ہوتے تو یہ بھی بڑا ایک انٹرسٹنگ وہاں پر سینیریو ہوتا کہ سامنے بیٹھ کے بریفنگ دے رہے ہیں عطا تارڑ صاحب, اور ادھر کارکنان میں نواز شریف صاحب بیٹھے ہیں. بہرحال میاں صاحب یہاں پر بھی شریک نہیں ہوئے, یا پھر ان کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی کہ ان کو بلایا جائے یا ان کو شریک کیا جائے, کیونکہ ویسے وہ بھی سیاسی جماعت کے رہنما, کیا وہ تو سربراہ ہیں, لیکن بہرحال نہیں بلایا گیا. عمران خان صاحب کی رہائی اور ساری صورتحال جو ہے, اس حوالے سے علیمہ خان صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا ہے, اور بہت معنی خیز ٹویٹ ہے جی. وہ ٹویٹ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. انہوں نے کہا ہے ریلیز عمران خان. اچھا, انہوں نے کہا ہے کوائٹ سمپل, سادہ الفاظ میں سادہ مطالبہ یہ ہے کہ ریلیز عمران خان فرام انلیگل امپریزنمنٹ. یہ جو غیر قانونی جیل ہے, قید ہے, اس سے عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے. پیپل ووٹیڈ فار عمران خان, لوگوں نے عمران خان کو